बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना उसैर हूँ। 5 जून 2026 जुमे का दिन। बहुत बड़ी बड़ी खबरें। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में इस वक्त माहौल मजीद गर्म होता हुआ दिखाई दे रहा है और अगले 5 से 7 दिन कुछ भी बड़ा हो सकता है। एक तो बजट की तैयारियां, पाकिस्तान की अवाम का जो मोमेंटम है वो किस तरफ जाएगा, बजट पर अवाम के ऊपर बमशेल्स भी गिराए जाएंगे और उधर से पाकिस्तान तहरीके इंसाफ बजट के रोज जो है वो असेंबली के अंदर भी एहतजाज करेगी और असेंबली के बाहर भी एहतजाज करेगी। यानी कि हुकूमत पर हर तरह से प्रेशर बढ़ाने का फैसला कर लिया गया है। पहली बड़ी खबर पर आज हम बात करेंगे कि शदीद तरीन टकराव, इंटरनेट सर्विसेज को बंद करने का फैसला कर लिया गया है। पुलिस पहुंच गई है और पुलिस की भारी नफरी तैनात। हर तरफ से सूरत हाल आउट ऑफ कंट्रोल नजर आ रही है। इस्लामाबाद में क्या होने जा रहा है, एहतजाज धरने के हवाले से क्या खबरें हैं, पुलिस, रेंजर, सिक्योरिटी इदारे सबको मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट कर दिया गया है। क्या होने जा रहा है अगले 24-48 घंटों के अंदर, कुछ बड़ा हो सकता है। इस हवाले से तमाम तर खबरें आपके सामने रखना बहुत जरूरी है। और फिर हुकूमत का धड़न तख्ता, इसका भी फैसला हो चुका है। शहर इक्तदार में एक नया गेम प्लान तैयार किया गया है, उस हवाले से भी क्या खबरें, वो डिटेल्स भी आपके सामने रखनी है। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर किया करें कि आप इस हवाले से अपनी क्या राय रखते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले इमरान खान की जो खुफिया मुलाकातों के हवाले से इस जो खबरें गर्म हैं, जो मैंने अभी आपको अपने पिछले व्लॉग में खबर ब्रेक की कि इमरान खान की आम तरीन शख्सियत के साथ मुलाकात हुई, जिसमें इमरान खान राजी हो गए कि वो जब जेल से बाहर निकलेंगे वो सियासी इंतकाम नहीं लेंगे। दूसरा, उनको कहा गया कि आप हाउस अरेस्ट हो जाएं और फिर आप सियासी एक्टिविटीज में हिस्सा ना लें कुछ दिनों के लिए, कुछ महीनों के लिए, कुछ हफ्तों के लिए। उस पर इमरान खान तैयार नहीं है। इमरान खान कहते हैं कि जब वो बाहर निकलेंगे वो सियासी तौर पर सेटलमेंट के तौर पर नहीं निकलेंगे, वो पाकिस्तान की अदालतों से इंसाफ लेकर निकलेंगे। तो मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान की अदालतों से आप इंसाफ लेना आपकी एक खाम ख्याली होगी, या आप तवक्को कर रहे हैं, आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि पाकिस्तान की अदालतें आपको इंसाफ देंगी। यानी कि वो अदालतें, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जहां पर 1 साल से इमरान खान की पिटीशन जो है उसको इंटरटेन ही नहीं किया गया। दूसरा, जब पिटीशन को इंटरटेन किया गया तो उसके चीफ जस्टिस साहब आपको ये कहते हैं कि हमने इस पर समाप्त नहीं करनी, हमने तो इस पर बात ही नहीं करनी, हम तो किसी और चीज पर बात करेंगे। ये पाकिस्तान की अदालतों का हाल है। यानी कि आप ये देखें कि आईनी अदालत को बनाया गया, वहां पर एग्जीक्यूटिव ने अपने मतहत जजेस को वहां पर लगा दिया। यानी कि वो जजेस जो हुकूमत को इनकार नहीं कर सकते। यानी कि हुकूमत के खिलाफ किसी भी किस्म का फैसला आईनी अदालत से नहीं आ सकता। क्यों नहीं आ सकता? क्योंकि हुकूमत ने खुद जजेस को आईनी अदालत के अंदर जो है वो बनाया और फिर उन्हीं को आईनी अदालतों के अंदर भेजा। तो क्या वो जजेस जो है वो हुकूमत के खिलाफ फैसला करेंगे? आप यहां से जो है वो डॉट से डॉट स्टार्ट करें। फिर मुझे यूं लगता है कि इमरान खान को कौमी हुकूमत के लिए तैयार किया जा रहा है। जो डोनाल्ड ट्रंप ने एक मुतालबा किया कि पाकिस्तान अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा बने, पाकिस्तान यानी कि इजराइल को तस्लीम करे, तो ये भी प्रेशर है। ये भी तो पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर नहीं डाला जा रहा है और ये हमेशा से पाकिस्तान को इजराइल के नाम पर अमेरिका ब्लैकमेल करता है। हुकूमत ने पॉजिटिव स्टांस लिया, हमारी हुकूमत ने, मौजूदा हुकूमत ने, कि हम इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे, हम अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा नहीं बनेंगे। अब ये क्यों किया गया? अब इमरान खान को इस चीज पर राजी किया जा रहा है कि अगर प्रेशर मजीद बढ़ता है, पाकिस्तान पर इकोनॉमिकली प्रेशर बढ़ता है, पाबंदियां लगाई जाती हैं, तो एक कौमी हुकूमत बनाई जाए जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स मौजूद होंगे, शरीक होंगे, और वो हुकूमत जो है वो शायद फिर अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा बन जाए, ताकि कोई सियासी गेम पॉइंट स्कोरिंग ना हो। यानी कि कोई सियासी बयानियां इमरान खान ना बना पाए या कोई और जमात ना बना पाए कि आपने इसराइल को तस्लीम किया या आपने इसराइल को तस्लीम किया। तो इसके ऊपर एक चीज जो है वो डिस्कस हो रही है कि इमरान खान जो है उसके लिए तैयार हो जाए, ताकि वो हुकूमत के ऊपर जो है प्रेशर न डाला जाए। तो इसके ऊपर इमरान खान जो है वो राजी नहीं नजर आ रहे। और दूसरी जानिब मैं आपको जो खबर देना चाहता हूँ कि इस्लामाबाद के अंदर इस जो चहमगोई है वो मजीद बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। इस्लामाबाद में जो सूरत हाल है वो आउट ऑफ कंट्रोल है। हुकूमत का धरम तख्ता हो सकता है, बड़े फैसले हो गए। ये फैसले जो है वो क्या है? सबसे पहले वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के इंतजामी ढांचे में तब्दीली का जनाब फैसला कर लिया गया है। अब जाहिर है इस्लामाबाद में सिर्फ एमएनएस हैं, एमपीएस नहीं है। अब उनके इंतजामी ढांचे में क्या होगा? इस्लामाबाद के लिए एक अलग कानून साज असेंबली होगी, जैसे पंजाब असेंबली है, ये पार्लियामेंट नेशनल असेंबली जो है, तो ये तो पूरे मुल्क की कानून साज असेंबली होती है, इस पे पूरे मुल्क के फैसले होते हैं। इस्लामाबाद के फैसले, यानी कि इस्लामाबाद को भी एक अलग सूबे के तौर पर बनाया जाएगा, एक अलग सूबा बनाया जाएगा। ये एक आप यही समझे ना कि कानून साज असेंबली उसमें अलग होगी, इस्लामाबाद का चीफ एग्जीक्यूटिव जो है वो अलग होगा, और फिर इस्लामाबाद के 20 से 30 उनकी असेंबली के अरकान होंगे।
یعنی کہ اس صوبے کا چیف ایگزیکٹو بھی بنایا جائے گا, اس کا وزیر اعلیٰ بھی ہو سکتا ہے, اسی طرح بنایا جائے گا. اسلام آباد اسلامی وفاقی دارالحکومت کے لیے الگ سے قانون سازی کرے گی. یہ ایک بڑی جو ہے وہ خبر ہے کہ اسلام آباد کو بھی ایک الگ صوبے کے طور پر دیکھا جا رہا ہے. اس کا الگ سے چیف ایگزیکٹو ہوگا, 25-30 اراکین کے اوپر قانون ساز اسمبلی بنائی جائے گی اور اس کے لیے ایک الگ قانون سازی ہوگی. تو اس سے نظر آتا ہے کہ وفاق میں بھی اس وقت جو صورتحال ہے کہ حکومت کے اوپر قبضہ کی کوششیں, یعنی کہ 28ویں ترمیم میں کیا ہے کہ ایک تو کراچی وفاق کے اندر آ جائے گا, اور پھر گلگت بلتستان, آزاد کشمیر, یہ وفاق ڈائریکٹلی کو کنٹرول کریں گے. پھر 28ویں ترمیم کے اندر جو گورنر راج ہے وہ وفاقی آئینی عدالت لگا سکے گی, اور جب وہ فیصلہ کرے آپ اس کے فیصلے کو چیلنج نہیں کر سکتے, یعنی کہ حکومت کے ہاتھ سے کنٹرول کیا جائے گا. یعنی کہ یہ سارے اختیارات اب اسلام آباد میں اکٹھے کیے جائیں گے تاکہ اسلام آباد سے پورے ملک کو آسانی سے کنٹرول کیا جا سکے. تو اب یہ بڑی اہم خبر ہے, اور یہ آپ کو میں یوں کہوں کہ حکومت کا بھرم تختہ تو کہنا غلط نہیں ہوگا. پھر حکومت کے ہاتھ میں کیا رہے گا؟ وزیر اعظم شہباز شریف جو 30-40 کلومیٹر کے وزیر اعظم ہیں, اب اس کے ہاتھ میں پھر کیا رہا کہ جب اسلام آباد کا کنٹرول ہی الگ چیف ایگزیکٹو کے پاس چلا جائے گا تو ملک کا وزیر اعظم کیا فیصلے کرے گا؟ ایک بڑا سادہ سا سوال ہے کہ ملک کا وزیر اعظم پھر کیا فیصلے کرے گا؟ پھر تو اندھیر نگری چوپڑ راج والی بات ہوگی, مائٹ از رائٹ جس کی لاٹھی اس کی بحث. خیر, ایک طرف تو جناب میں آپ کو یہ خبر دے چکا ہوں, دوسری جانب شدید ٹکراؤ کی صورتحال ہے, انٹرنیٹ سروسز بند ہو گئی ہیں, پولیس ہے, اور یہ حالات جو ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول ہوتے ہوئے ہمیں دکھائی دے رہے ہیں. خبر کیا ہے جناب؟ آزاد کشمیر آج رات سے مکمل طور پر انٹرنیٹ بند کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. یہ ایک بڑی عام خبر ہے, یہ احکامات جاری ہو گئے. یہ کیوں ہو رہا ہے؟ آزاد کشمیر میں ایسا کیا ہونے جا رہا ہے کہ فوری طور پر انٹرنیٹ سروسز کو بند کر دیا گیا؟ یہ ایک ایسی خبر ہے جو آپ کو چکا دے گی. دیکھیں, آزاد کشمیر پاکستان کا حصہ ہے, بڑے احتیاط سے آپ کو رپورٹنگ کرنا پڑتی ہے, اور پاکستان آزاد کشمیر کا دل ہے, اور اسلام آباد پولیس کے 1505 اہلکار جو ہے اور ان پر افسران بھی ان پر مشتمل ہیں. ایک خصوصی فورس آزاد کشمیر بھیجی جا رہی ہے. ایک ڈی آئی جی ہیں, 2 ایس ایس پیز ہیں, 4 ایس پیز ہیں, ان کے علاوہ دیگر سینئر اور جونیئر افسران بھی موجود ہیں. 8 اے ایس پی اور ڈی ایس پیز بھی شامل ہیں, 16 انسپیکٹرز ہیں, اسسٹنٹ سب انسپیکٹر شامل ہیں, اور 1350 جو کانسٹیبل ہیں وہ شریک ہیں. یعنی کہ ایک بھاری نفری جو ہے وہ اسلام آباد پولیس کی آزاد کشمیر میں ڈپلوائے کی جائے گی. اس سے پہلے بھی آپ نے دیکھا تھا کہ سیکورٹی فورسز اور آزاد کشمیر کے جو لوگ ہیں, جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی جو ہے, ان کے لوگ ایک دوسرے کے آمنے سامنے تھے, اور پھر لڑائی بھی ہوئی, تصادم بھی ہوا, اور پھر مقدمات بھی بنے ان کی ایکشن کمیٹی کے اوپر آزاد کشمیر کی. تو ایک مرتبہ پھر سے صورتحال اس طرف جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. آخر ایسا کیا ہونے جا رہا ہے؟ اگلے 5 دن بڑے امپورٹنٹ ہے. دیکھیں, 5 جون کو آزاد کشمیر میں 27 جولائی کو انتخابات کا اعلان کر دیا گیا. آزاد کشمیر میں 27 جولائی کو انتخابات ہے. 6 جون جنیوا, نیو یارک اور لندن, پنڈی, اسلام آباد میں اہم ملاقاتیں بھی 6 جون کے, کیونکہ نواز شریف صاحب جنیوا جا رہے ہیں, وہاں پر ان کی ملاقاتیں ہیں. اور پھر 7 جون کو گلگت بلتستان کا انتخاب ہے. 8 جون کو گلگت بلتستان کے انتخابی نتائج کا اعلان کیا جائے گا. اور پھر 9 جون کو جو ایکشن کمیٹی ہے آزاد کشمیر کی, انہوں نے ہڑتال کا اعلان کر دیا. اس کو روکنے کے لیے, ان کو انکاؤنٹر کرنے کے لیے پھر جو اسلام آباد پولیس ہے ان کو آزاد کشمیر میں بھیجا جا رہا ہے. 10 جون کو اسلام آباد میں جناب بجٹ کا اجلاس ہوگا. پاکستان تحریک انصاف نے 10 جون کو قومی اسمبلی کے باہر دھرنا دینے کا اعلان کر دیا. سہیل آفریدی نے کہا کہ جناب اگر عمران خان سے ہماری ملاقات نہ کروائے گی تو ہم دھرنا دے دیں گے قومی اسمبلی کے باہر. تو وہاں پر آئندہ کے لائے عمل کا بھی اعلان کیا جائے گا. اسمبلی کے اندر بھی دھرنا ہوگا, اسمبلی کے باہر بھی دھرنا ہوگا. تو سیاسی ماحول اگلے 5 دن کے لیے بہت گرم ہے. حکومت کے اوپر اس وقت دباؤ بڑا بڑھتا چلا جا رہا ہے. گلگت بلتستان کے انتخابات میں حکومت کے اوپر پری الیکشن ریگنگ جو ہے ان کے الزامات لگ رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کو گلگت بلتستان کی الیکشن میں جو ہے وہ کوئی پولیٹیکل سپیس آپ کو ملتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی. اور پھر منیف فاروق صاحب نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ نے فیصلہ کر لیا کہ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں پاکستان تحریک انصاف کو حکومتیں نہیں دی جائیں گی. یعنی کہ جب پہلے سے فیصلے کر لیے تو اربوں روپے کی لگا کر الیکشنز کروانے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ بھی سمجھ سے باہر ہے. اب آزاد کشمیر میں یہ سارا کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ صورتحال ٹکراؤ کی طرف بھی جا رہی ہے, تصادم کی طرف بھی جا رہی ہے, انٹرنیٹ سروسز کو بند کر دیا گیا ہے. جناب, آزاد کشمیر میں 9 جون 2026 کو ہڑتال, شٹر ڈاؤن, پہیا جام ہڑتال کی کال دے دی گئی ہے ان کی جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ہے ان کی جانب سے. اب وجہ کیا ہے؟ یہ ہڑتال پچھلے معاہدوں کی عدم تکمیل کے حوالے سے کی گئی تھی, کیونکہ 38 نکاتی چارٹر آف ڈیمانڈ جو ہے جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہے انہوں نے وفاق کے سامنے رکھی تھی. 2025 کے اندر احتجاج ہوتے جب سپٹمبر اکتوبر کے اندر, اور اس کے بعد حکومت نے کچھ وعدے کیے تھے, لیکن آج تک حکومت نے ان پر عمل درآمد نہیں کیا گیا. اب پھر مذاکرات ناکام ہوئے تو اب یہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم ہڑتال جو ہے وہ جاری رکھیں گے. اب اس میں مطالبات کے پہلا بڑا مطالبہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا کہ سرکاری افسران سیاستدانوں کی مفت بجلی, گاڑیاں, الاؤنسز جو ہیں ان کو ختم کیا جائے, پہلا مطالبہ. دوسرا مطالبہ کہ جو اس میں ریفیوجیز کا اسٹیٹس ہے, یعنی کہ 12 مہاجروں کی جو سیٹیں ہیں ان کو ختم کیا جائے. سیالکوٹ ان کی تحصیلوں کی
मखसूस सीटें हैं। आज़ाद कश्मीर की असम्बली के अंदर जो 12 नशिस्तें हैं उनको फौरी तौर पर ख़त्म किया जाए, क्योंकि ये समझते हैं कि ये इंतखाबात में मुदाखलत का ज़रिए जॉइंट एक्शन कमेटी का मुतालबा है। लेकिन हुकूमत का इसके बरक्स जो फैसला है, ख्वाजा आसिफ साहब की बात उन्होंने कहा कि ये हमें ब्लैकमेल करने के लिए ऐसा किया जा रहा है। इलेक्शन से पहले ऐसे मुतालबात जो हैं वो ब्लैकमेलिंग के ज़ुमरे में आते हैं। आप ब्लैकमेल हो रहे हैं, अब हम ब्लैकमेल नहीं होने देंगे। ये ख्वाजा आसिफ साहब ने इसके ऊपर जवाब दिया, तो इसका मतलब है कि वफाक जो है वो ये 12 जो सीटें हैं मुहाजिरों की उसको खत्म नहीं करेगी। अब जो मुतालबात थे, पहले भी हुकूमत ने वादे किए थे कि हम इसको पूरा करेंगे, अब हुकूमत कह रही है कि आप हमें ब्लैकमेल कर रहे हैं। और दूसरी जानिब जो कह रहे हैं कि हमें सस्ती बिजली, क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान में बिजली बहुत महंगी थी, पेट्रोल बहुत महंगा पूरे पाकिस्तान से, और आटा गंदम वहां पर बहुत महंगी मिलती है। तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की पूरे पाकिस्तान की तरह हमें भी सब्सिडी मिले, हमें भी सस्ता पेट्रोल, सस्ती बिजली, सस्ता आटा, सस्ता गंदम जो मिले, और फिर हॉस्पिटल्स में बेहतर सहूलियात मिले, डेवलपमेंट हो, आईनी साख्तगारी इस्लाहात वहां पर बनाई जाए। अभी अगर आप गिलगित बल्तिस्तान अभी जाए ना, या सॉरी आजाद कश्मीर जाए, तो आपको लागत समझ जाए वहां के ऊपर जो वहां के हालात हैं। तो फिर अब ये उन्होंने कहा कि हम हड़ताल करेंगे। अब देखते हैं कि वफाक इसको कैसे देखती है, क्योंकि बड़ा हसास मसला है। वफाक को इसको देखना चाहिए, क्योंकि इंडिया जो है वो तोड़ मरोड़ कर इनको अब आगे पेश करने की कोशिश करता है। तो पाकिस्तान हमेशा एक है, और मुझे उम्मीद है कि वफाक जो एक्शन कमेटी के मुतालबात हैं उनको ओवरसी करेगी, और फिर एक्शन कमेटी जो है उसके ऊपर थोड़ा सा पीछे भी हटेगी। दायर एक्शन कमेटी को थोड़ा पीछे हटने की जरूरत है, वफाक को भी थोड़ा पीछे हटने की जरूरत है, दरमियानी रास्ता निकाला जाए, और एट द एंड बात टेबल पर आकर खत्म होनी है। एट द एंड आप जो मर्जी कर लें, आप लड़ाई कर लें, आप बंदूकें उठा लें, आप मार दें, आप फायरिंग कर लें, एट द एंड टेबल के ऊपर बात खत्म होगी, और टेबल के ऊपर ही फैसले होंगे। तो वफाक को चाहिए कि पाकिस्तान के हक में फैसले करे, क्योंकि माजी यही बताते हैं कि आप कश्मीरियों से लड़ नहीं सकते, माजी आपको ही बताते हैं। तो अब देखते हैं कि ऊंट किस करोड़ बैठते हैं। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा, और इस चैनल का आप लाजमी तौर पर ख्याल रखने वाले के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद।